नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, आज हम ज़िक्र करेंगे चोरी के मुताल्लिक़ कि जब माल चोरी हो जाए, कोई चीज़ चोरी हो जाए घर में, तो आपने चोर को तलाश कैसे करना है। ये ज़हन में रखें। अमल बताने से पहले ये ज़रूरी है कि आप ये जान लें कि जिस भी चोरी के मुताल्लिक़ आप जानना चाहते हैं, क्या वो इतनी मिक़दार में है कि जिससे इस्लाम के अंदर क़तअ यद लाजिम आता हो, यानी इस्लाम के अंदर हाथ काटना लाजिम आता हो। तो ये मिक़दार तकरीबन 13 से 14 हज़ार उलमा ने लिखी है, क्योंकि उस वक़्त तो दिरहम दिनार थे। इस वक़्त जो है मौजूदा जो रकम है वो तकरीबन इतनी बनती है। बाज़ ने इससे ज़्यादा भी कहा है, बाज़ ने इससे कम भी कहा है। बहरहाल अगर इस रकम से ज़ायद की कोई चीज़ हो, इससे ज़्यादा कीमती हो, तो तब आपने यह अमल करना है। वरना मैं अलल ऐलान कहता हूँ कि मेरी तरफ़ से किसी को ऐसे इजाज़त नहीं है इसको आम इस्तेमाल करने की। और जब भी आपने इसे इस्तेमाल करना है तो आपके करीब के अंदर जो उलमा होंगे, जो मौलवी साहब होंगे, उनसे आपने इजाज़त लेनी है। मसला दरियाफ़्त करके ये पूछना है कि जी हमें इस अमल की यानी ये तलाश करने की इजाज़त है। अगर वो देखे सूरत हाल को, कीमत को देखे, चीज़ को देखे कि वाकई कीमती है, तो फिर वो कहें कि जी कर लो, इजाज़त दें, तब आपने अमल करना है। वरना आम हालत में किसी को इसकी इजाज़त नहीं है। अगर आप इजाज़त लेके चलते हैं, किसी से मसला पूछ कर चलते हैं, कोई आलिम इसकी ज़िम्मेदारी लेता है कि जी ये इतनी मिक़दार ठीक है, तो आप इसके मुताल्लिक़ आप जानने की कोशिश कर सकते हैं। अगर इजाज़त लेके चलने वाला हो तो फिर मेरी तरफ़ से भी उसे इजाज़त होगी, कोई वो इस अमल को कर सकता है। अगर वो अपनी तरफ़ से करने की कोशिश करे, किसी से इजाज़त न ले, या चीज़ मिक़दार में कम हो, तो उस सूरत के अंदर ना तो आपको इजाज़त है। और अगर आप बग़ैर इजाज़त के इसे इस्तेमाल करेंगे, पहली सूरत के अंदर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि ये अमल काम करेगा ही नहीं। अगर काम कर भी गया तो फिर जिस तरह से आपने इस अमल को करना है, उस तरह से जब आप करेंगे तो आपके साथ जिन्नात का ताल्लुक़ बनेगा। वो ताल्लुक़ ऐसा होगा कि वो वक्ती तौर पे शायद आपको कुछ सच या झूठ बता दे, लेकिन बाद के अंदर वो आपको यकीनन वक्तन फ़वक्तन तकलीफ़ पहुँचाता रहेगा। तकलीफ़ पहुँचाने की सूरत यही होगी कि जिस मकसद के लिए आपने उसको बुलाया, तलब किया, जो मकसद आप उससे जानना चाह रहे हैं या जान चुके हैं, वही मकसद आपका ख़त्म करने की कोशिश करेगा। यानी आप बग़ैर इजाज़त के इस अमल को इस्तेमाल करते हैं, तो इस्तेमाल करने के बाद आपको पता चल जाता है कि जी फ़लाँ आदमी चोर है, तो आप उसको उस चोर को पकड़ भी लेते हैं, माल आपका मिल भी जाता है। लेकिन बिना इजाज़त के जब आपने इस अमल को इस्तेमाल कर लिया, तो वही जो जिसने आपको आकर बताया है कि जी चोर फ़लाँ है, वही अब आपकी चीज़ों को ग़ैब करना शुरू करेगा। यानी अगर पैसों का मामला है तो वो पैसा उठाएगा, आपको इंतहा की परेशानी देगा। और सिर्फ़ पैसा ही नहीं, बल्कि घर की अक्सर कीमती जो चीज़ें होंगी वो उठाकर कभी इधर से उधर, उधर से इधर, यानी ऐसी जगह पे रखेगा जहां आपको ना मिलेंगी और आप इंतहाई परेशान हो जाएंगे। इसलिए ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, ये ज़हन में रखें। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है जिसके लिए भी आप अमल करेंगे, यानी उसके लिए आपने सबसे पहले उस मामले के बारे में करीब के उलमा से या किसी एक आलिम से जो हकीकत के अंदर आलिम हो, उससे मशवरा करना, सूरत हाल बताकर उससे इजाज़त लेना आपके लिए लाजमी है। यूँ समझ लें कि आपके लिए फ़र्ज़ है। अगर आप उनसे इजाज़त लेंगे तो मेरी तरफ़ से आपको इजाज़त है, अगर आप इजाज़त नहीं लेंगे तो मेरी तरफ़ से भी इजाज़त नहीं है। नुकसान के ज़िम्मेदार आप ख़ुद होंगे। तो हम आते हैं अब अमल की तरफ। अमल बहुत ही आसान है और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप 10 से 15 मिनट के अंदर अपने चोर को तलाश कर सकते हैं। यानी आपको पता चल जाएगा, आपको बता दिया जाएगा कि आपका चोर, आपका माल, आपका पैसा, आपका ज़ेवर किसने चुराया है। और सिर्फ़ चुराया ही नहीं कि वो कहाँ लेकर गया, उसके साथ मुआविन यानी उसके साथ जो है ताउन करने वाला, उसकी मदद करने वाला कौन है, और उसने माल कहाँ जाकर छुपाया है या कहाँ ख़र्च किया है, या किस तरह वो ख़र्च करना चाह रहा है। यानी किसी को अमानतन उसने किसी के पास रख दिया हो,
بعد میں اس کا ارادہ ہو کہ میں اس سے لے کر خرچ کروں گا اور یہ کام کروں گا، تقریباً تمام جو صورتحال ہوگی وہ آپ کے سامنے کھول کر رکھ دی جاتی ہے۔ تو عمل اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جتنی تحقیق کے ساتھ چور کو بتاتا ہے یا چور کے معاملات کو آپ کے سامنے لاتا ہے، اتنی ہی اسی وجہ سے کہ اتنی ہی تحقیق کے ساتھ، اتنی ہی جوش و خروش کے ساتھ آپ کو نقصان بھی پہنچا سکتا ہے اگر آپ نے اجازت نہ لی ہو۔ تو عمل بہت ہی آسان ہے، آپ نے کرنا یہ ہے کہ پاک کپڑا پہننا ہے، پاک صاف کپڑا پہن کر جگہ پاک صاف ہو، اور کوشش اگر یہ کریں کہ جس کمرے میں آپ یہ عمل کریں اس کمرے کے اندر ناپاک نہ کپڑا ہو نہ کوئی چیز ہو، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے۔ اور اس کمرے کے اندر پہلے آپ خوشبو چھڑکیں، اگر بتی لگائیں یا پرفیوم یا یہ جو روم سپرے ہے، یعنی کوئی بھی اچھی سی خوشبو آپ نے پہلے پورا کمرہ اس خوشبو سے معطر کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے لینا ہے ایک دیسی انڈا، یعنی ایسی مرغی کا انڈا کہ جو حقیقت کے اندر گھر میں رہ کر پلی ہو، اس نے نجاست نہ کھائی ہو۔ یہ اکثر گھروں میں پہلے بہت زیادہ تھی، اب بہت کم ہے، لیکن اب بھی موجود ہے کہ ایسی مرغی نہ ہو جو باہر جا کر یعنی گندگی کھاتی ہو، باہر جا کر غلط یعنی یہ گندے پانی میں منہ مارتی ہو، گندا پانی پیتی ہو، ایسی نہ ہو، جو گھر کے اندر پلی ہو۔ ایسی مرغی کا آپ نے ایک انڈا لینا ہے۔ انڈا لینے کے بعد آپ نے اس کمرے کے اندر اس انڈے کو اچھی طرح گیلے کپڑے سے دھونا نہیں ہے، گیلے کپڑے سے صاف کر کے بالکل یعنی اس کا چھلکا جو ہے اوپر کا پاک صاف کر لیں۔ جب وہ پاک صاف ہو جائے تو آپ نے پین کے ساتھ یا بلیک پوائنٹر کے ساتھ، یعنی کالی سیاہی ہونی چاہیے، نیلی، سرخ یا اس کے علاوہ کوئی بھی کلر، کوئی بھی رنگ نہیں چلے گا۔ کالی سیاہی کے ساتھ آپ نے اس انڈے پر سورہ ملک کی ابتدائی 7 آیات، یہ تبارک الذی بیدہ الملک جو ہے، ان کی ابتدائی 7 آیات حسیر تک، وہو حسیر، یہاں تک آپ نے اس انڈے پہ لکھنی ہے۔ لکھنے کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایک نابالغ بچہ ہو یا بچی، آپ نے اس کو اپنے پاس بٹھانا ہے۔ بٹھانے کے بعد اس کو کہنا ہے کہ کسی برتن میں یا کسی پاک جگہ پہ انڈا رکھ دو۔ رکھنے کے بعد آپ نے اس بچے یا بچی کو کہنا ہے کہ انڈے کی طرف غور سے دیکھتا رہے۔ جیسے ہی وہ بچہ دیکھنا شروع کرے گا تو آپ نے اسی وقت سورہ یاسین، درود شریف اول آخر ایک مرتبہ، اور سورہ یاسین کو شروع کر دینا ہے۔ جیسے ہی سورہ یاسین شروع کریں گے انشاءاللہ العزیز آپ پوری نہیں کر پائیں گے، بلکہ اگر آپ متقی ہوں گے، نمازی ہوں گے، تو شاید 1 یا 2 رکوع مشکل سے آپ پڑھ پائے ہوں گے کہ اسی وقت کوئی چیز آئے گی اور آ کر بچے کو ہر چیز کی اطلاع دے دے گی۔ وہ 2 صورتیں ہوتی ہیں، یا تو وہ بچے کے اندر آ کے بولے گی، یا بچے وہ جو انڈا لکھا ہوا ہوگا آپ نے، وہ انڈا اس بچے کے سامنے ایسے ہوگا جیسے ایک ٹیلی ویژن چل رہا ہے، ٹی وی چل رہا ہے، تو وہ ٹی وی کی طرح اس بچے کے سامنے آ کر تمام صورتحال دکھا بھی دے گا، زبان سے بتا بھی دے گا۔ تو مکمل طور پہ آپ کو جب اطلاع مل جائے تو اس وقت اس کا شکریہ ادا کرنے کے بعد آپ اس کو اجازت دیں گے کہ ٹھیک ہے، میرا کام یہاں تک تھا، صرف یہ جاننا تھا، اب میرا اور آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے، آپ اللہ حافظ کہہ کے اسے کہیں بھی آپ اب ہمیشہ کے لیے جا سکتے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھیں، یہ الفاظ ضرور استعمال کرنے ہیں کہ بھئی آپ اللہ حافظ ہے، آپ میری طرف سے آپ کو اجازت ہے، آپ ہمیشہ کے لیے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ نہیں کہیں گے تو وہ آپ کے قریب رہے گا کہ ہو سکتا ہے، اس امید پہ کہ ہو سکتا ہے مجھ سے دوبارہ وہ کام لیں، مجھے دوبارہ بلائیں۔ تو جب آپ کچھ وقت کے لیے ایسا عمل دوبارہ نہیں کریں گے تو پھر وہ آپ کے ساتھ تعلق بنا کر مانوسی نہیں بلکہ آپ پر مسلط ہو جائے گا۔ پھر آپ کے سر میں درد، کندھوں میں کھچاؤ، جسم میں درد، ایسی مختلف تکلیفیں، اگر بغیر اجازت کے آپ نے یہ عمل کیا ہوگا، یعنی کسی عالم سے آپ نے مسئلے کی وضاحت نہ لی ہوگی تو عمل کیا ہوگا، تو پھر وہ آپ کو سب سے بڑی جو پریشانی دے گا وہ یہی دے گا کہ آپ جس مقصد کے لیے اس عمل کو آپ نے استعمال کیا ہوگا اسی طرف سے آپ کو نقصان پہنچانا شروع کرے گا۔ تو اس لیے ہر بھائی، جو بھی بہن یا بھائی استعمال کرنا چاہے تو یہ بار بار میں کہتا ہوں کہ کسی عالم سے مسئلے کی تحقیق کرنے کے بعد مسئلہ بالکل واضح ان کے سامنے بیان کر کے پھر ان سے اجازت لے۔ اگر وہ اجازت دے تب آپ نے عمل کرنا ہے، اگر آپ اجازت کے بنا عمل کریں گے تو اپنے نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔